दज्जाल कब और कहाँ पैदा हुआ, वो रब की बारगाह से क्यों ठुकराया गया, दज्जाल किसकी औलाद में से है और उसको किसने कैद किया था, दज्जाल कहाँ पर कैद है और वो कब आज़ाद होगा। ये ऐसे सवालात हैं कि जिनकी तलाश हम में से हर किसी को रहती है। आज की वीडियो में इन्हीं अहम सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे। आइए पहले तो बात करते हैं कि दज्जाल की पहचान क्या होगी और वो दुनिया में कैसे तबाही मचाएगा। नाज़रीन ग्रामी, दज्जाल छोटे कद का, बदसूरत और एक आँख से अंधा होगा। उसके दोनों पाँव टेढ़े होंगे, इसका जिस्म बालों से भरा पड़ा होगा, उसके सर के बाल घुंघराले होंगे, रंग गंदमी या सुर्ख होगा, नाक बड़ी और तोते की चोंच जैसी होगी। उसके माथे पर कुफ्र लिखा साफ दिखाई देगा, जो कि मुसलमान बआसानी पहचान सकेंगे। वो जब ज़मीन पर नमूदार होगा तो लोगों को बड़ा परहेजगार दिखाई देगा, पर अंदर से कुफारों की तरह जालिम होगा। जब इसके पैरोकार काफ़ी हो जाएंगे तो वो खुदा होने का दावा करेगा। वो बहुत बड़ी सवारी पर सवार होकर गर्दिश करेगा, जिसकी दोनों आंखों के दरमियान लंबाई तकरीबन 40 गज के करीब होगी। वो झूठा फरेबी किस्म का इंसान होगा। इसके पास बेतहाशा दौलत खजाने होंगे। वो बेशुमार नहरों पर काबिज होगा। इसकी इजाज़त के बगैर कोई भी शख्स इसकी दौलत, खजानों या नहरों से पानी नहीं पी सकेगा। वो अपने आप को खुदा कहेगा। जो कौमें उसकी पैरोकार होंगी, इस कौमों पर बारिश बरसाएगा ताकि वहाँ अनाज उग सके और वो कौमें खुशहाल हो सकें। जो कौम इसको काफिर ठहराएगी, इसको कत्ल करवाने की कोशिश करेगा। वो लोगों को कहेगा कि अगर मैं आपके बाप दादा को जिंदा कर दूं तो आप मुझे खुदा मानोगे। लोग इसकी बात पर हाँ कहेंगे तो दज्जाल के शैतान साथी इनके आबा व अजदाद की शक्लें लेकर पेश होंगे। इसी तरह काफ़ी लोग अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। इस तरह की तसल्लियाँ देकर वो लोगों को अपना पैरोकार बनाने की कोशिश करता रहेगा। दज्जाल की रफ्तार बिजली से भी ज़्यादा तेज़ होगी। वो दुनिया के हर कोने में गर्दिश करेगा। तमाम दुनिया के काफिर और इसराइली इसकी हिमायत करेंगे। वो मुसलमानों को गुमराह करने की हर जगह कोशिश करेगा, पर वो हर जगह ज़लील और ख्वार ही होगा। वो मक्का मुकरमा में दाखिल होने की कोशिश करेगा, पर इसको वहाँ मक्का मुकरमा में दाखिल ना होने दिया जाएगा। आखिरकार वो मक्का में ज़लील और ख्वार होकर मदीना की तरफ रुख करेगा। इस वक्त मदीना मुनव्वरा के 7 दरवाजे होंगे और हर दरवाजे पर अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता मुकर्रर कर दिया जाएगा, जो दज्जाल को मदीने में घुसने नहीं देंगे। वो अपनी हर कोशिश के बावजूद नाकाम हो जाएगा। इन दिनों मदीना मुनव्वरा में 3 बार ज़लज़ला आएगा। बहुत सारे लोग मदीने से निकलकर बाहर की तरफ जाएंगे। दज्जाल इन सबको ख़त्म कर देगा, पर इनमें एक बुज़ुर्ग बच जाएगा। वो दज्जाल के लश्कर में दाखिल हो जाएगा। दज्जाली लोगों को इसकी बातों पर शक होगा कि ये शख्स हमारे आका को ख़त्म करना चाहता है, तो वो उनको पकड़कर दज्जाल के दरबार में ले आएंगे। जब उस बंदे को दज्जाल के पास ले जाया जाएगा तो वो दज्जाल को देखते ही शोर शराबा करना शुरू कर देगा कि तू ही वो बदबख्त दज्जाल है जिसका हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र किया था। दज्जाल ये अल्फाज सुनते ही गुस्से से लाल पीला हो जाएगा। दज्जाल के हुक्म देने पर इस शख्स के जिस्म के 2 टुकड़े कर दिए जाएंगे। दज्जाल उसके जिस्म के टुकड़े देखकर अपने पैरोकारों से कहेगा कि अगर मैं उसको दोबारा जिंदा कर दूं तो तुम सब मुझे खुदा मान लोगे। सब यकजा होकर कहते हैं कि हम तो आपको पहले ही खुदा मानते हैं। अगर आप इसको दोबारा जिंदा कर दोगे तो हमारा यकीन पुख्ता हो जाएगा। जब उसको दोबारा ज़िंदा किया जाएगा तो हुक्म खुदाबंदी से वो ज़िंदा होकर बोलेगा कि अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया है कि तू ही दज्जाल है जो खुदा बनने का झूठा दावा कर रहा है। इस पर दज्जाल फिर इसको कत्ल करने की कोशिश करेगा, पर इस बार वो उसको ख़त्म करने में नाकाम हो जाएगा। वो शर्म के मारे इसको आग में फेंकने का हुक्म देगा। जब उसको आग में फेंका जाएगा तो आग अल्लाह के हुक्म से ठंडी हो जाएगी। फिर वो शाम की तरफ रवाना होगा। वहाँ दमिश्क में हज़रत इमाम मेहदी भी आ चुके होंगे। दज्जाल दुनिया में 40 दिन रहेगा। जब हज़रत इमाम मेहदी को खबर होगी कि दज्जाल भी इधर का रुख कर रहा है, तो इमाम मेहदी एक बहुत बड़ी फौज का मुकाबला करने के लिए तैयार करेंगे। दज्जाल के माली हालात और फौज बहुत बेहतर होगी। वो अपनी दुनियावी ताकत की वजह से बहुत आगे होगा, पर लोगों को ये यकीन हो चुका होगा कि ये वही दज्जाल है जिसका जिक्र नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। इमाम मेहदी दज्जाल से लड़ने के लिए दमिश्क में मुसलमानों को इकट्ठा करेंगे। दमिश्क को हेड क्वार्टर के तौर पर जाना जाएगा। अमीर मेहदी अलैहिस्सलाम एक नमाज की इमामत करवाने के लिए इमाम की जगह की तरफ जाएंगे। इस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होंगे। नमाज के बाद लोग इमाम मेहदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हमरा दज्जाल का मुकाबला करने के लिए रवाना होंगे। जब वो दज्जाल के लश्कर के पास पहुंचेंगे तो दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखकर मुसलमानों के साथ मिलजुल कर रहने का फैसला करने का सोचेगा, पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़कर दज्जाल को कत्ल कर देंगे। दज्जाल के कत्ल करने पर इर्द गिर्द की हर चीज़ बोल उठेगी। जहाँ जहाँ दज्जाली लश्कर के लोग छुपे होंगे, नाज़रीन ग्रामी, इस बात का खुदा के अलावा किसी को नहीं पता कि दज्जाल कौन है, कहाँ से आया।
کچھ روایات اس طرح کی بیان کی گئی ہیں کہ دجال حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں آیا تھا۔ کچھ کا کہنا یہ ہے کہ حضرت سلمان کے دور میں جنات اور انسانوں کے ملاپ سے پیدا ہوا ہے۔ ان کے آباء و اجداد تو وہاں ہی ختم کر دیے گئے تھے اور دجال کو وہاں قید خانے میں بند کر دیا گیا تھا۔ یہ ابھی بھی وہاں موجود ہے۔ اس کے ساتھ ہی شیطان اس کو ہر خبر سے باخبر رکھتے ہیں۔ ناظرین گرامی، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے کہ ایک دن نماز کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو روک لیا اور آپ ممبر پر تشریف فرما ہو گئے اور فرمایا، میں تمہیں اس بات کے لیے جمع کیا، تمیم داری پہلے نصرانی تھا، وہ آیا اور مسلمان ہو گیا اور مجھ سے ایک قصہ بیان کرتا ہے، میں اسے خوش ہوا، میں چاہتا ہوں کہ تم سے بیان کروں جس سے تم کو میرے اس بیان کی تصدیق ہو جائے گی جو میں نے کبھی دجال کے متعلق تمہارے سامنے ذکر کیا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ ایک بڑی کشتی میں سوار ہوا جس پر سمندروں میں سفر کیا جاتا ہے۔ ان کے ساتھ قبیلہ لخم اور جذام کے 30 آدمی اور تھے۔ سمندر کا طوفان ایک ماہ ان کا تماشا کرتا رہا۔ آخر مغربی جانب اس کو ایک جزیرہ نظر آیا جس کو دیکھ کر وہ بہت مسرور ہوئے اور چھوٹی کشتیوں میں بیٹھ کر اس جزیرے پر اتر گئے۔ ہم نے وہاں ایک گرجا دیکھا جس میں ایک آدمی کی آواز آ رہی تھی۔ ہم لپک کر گرجے میں پہنچے تو ہم نے ایک بڑا قوی ہیکل شخص دیکھا کہ اس سے قبل ہم نے ویسا کوئی شخص نہیں دیکھا تھا۔ اس کے ہاتھ گردن سے ملا کر اور اس کے پیر گھٹنوں سے لے کر ٹکنوں تک لوہے کی زنجیروں سے نہایت مضبوطی سے جکڑے ہوئے تھے۔ ہم نے کہا، تیرا ناسو تو کون ہے؟ وہ بولا، پہلے تم بتاؤ تم لوگ کون ہو؟ ہم نے کہا، ہم عرب کے باشندے ہیں۔ اس نے کہا، مجھے یہ بتاؤ کہ بیسان شام میں ایک بستی کا نام ہے، اس کی کھجوروں میں پھل آتا ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا، ہاں آتا ہے۔ اس نے کہا، وہ وقت قریب ہے کہ جب اس میں پھل نہ آئے گا۔ پھر اس نے پوچھا، اچھا بحریہ طبریہ کے متعلق بتاؤ، اس میں پانی ہے یا نہیں؟ ہم نے کہا، بہت ہے۔ اس نے کہا، وہ زمانہ قریب ہے کہ جب اس میں پانی نہ رہے گا۔ پھر اس نے پوچھا، زغر شام میں ایک بستی کا نام ہے، اس کے چشمے کے متعلق بتاؤ، اس میں پانی ہے یا نہیں؟ اور اس بستی والے اپنے کھیتوں کو اس کا پانی دیتے ہیں یا نہیں؟ ہم نے کہا، اس میں بھی پانی ہی بہت ہے اور بستی والے اسی کے پانی سے اپنے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ پھر اس نے کہا، اچھا نبی الامیین کا کچھ حال سناؤ۔ ہم نے کہا، وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے آئے ہیں۔ اس نے پوچھا، کیا عرب کے لوگوں نے ان کے ساتھ جنگ کی ہے؟ ہم نے کہا، ہاں۔ اس نے پوچھا، اچھا پھر کیا نتیجہ رہا؟ ہم نے بتایا کہ وہ اپنے گرد و نواح پر تو غالب آ چکے ہیں اور لوگ ان کی اطاعت قبول کر چکے ہیں۔ اس نے کہا، سن لو، ان کے حق میں یہی بہتر تھا کہ ان کی اطاعت کر لیں۔ نبی آخر زمان کی بعثت کی خبر سن کر اس نے مارے خوشی کے چھلانگ لگائی۔ اور اب میں تم کو اپنے متعلق بتاتا ہوں، میں مسیح دجال ہوں اور وہ وقت قریب ہے کہ جب مجھ کو یہاں سے نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ اس روایت کی راوی فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ کے اشارے کر کے بتایا کہ دیکھو وہ بحر شام مشرق کی طرف ہے۔ اسی طرح فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے ایک دن دجال کا ذکر کیا۔ میں نے پوچھا، وہ کب نکلے گا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب عمارتیں مضبوط اور مستحکم بنائی جانے لگیں اور عورتیں غیر شوہروں کے لیے زینت کرنے لگیں۔ میں نے کہا، جب ایسا ہو جائے گا تو پھر کب نکلے گا؟ فرمایا، جب تجارت کرنے والے جھوٹ بولنے لگیں اور لوگ زنا وغیرہ کرنے لگیں۔ میں نے پوچھا، جب ایسا ہوگا تو کب نکلے گا؟ تو ارشاد فرمایا کہ جب میری امت نبیذ کی بجائے شراب کو حلال سمجھنے لگے اور سود کو خرید و فروخت کے بدلے اور زنا کو نکاح کے بدلے حلال سمجھنے لگے، اس وقت دجال کا خروج ہوگا۔